रहमान दोस्तों, टेक इन उर्दू में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जिस वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ ये एक लेसन है इस बारे में कि हम इन पेज के एक पेज के अंदर कैसे टेबल इंसर्ट करेंगे और फिर उस टेबल के अंदर उसके बॉर्डर, उसका कलर और उसके अंदर मज़ीद कॉलम का ऐड करना, मज़ीद लाइनों का ऐड करना, ये सारा कुछ इंशाल्लाह हम इस मुख्तसर से वीडियो में देख लेंगे। बिल्कुल आसान है। शुरू करते हैं। तो ऐसा करते हैं कि इसका साइज़ में थोड़ा, ये 200 पे, इसको मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ ताकि स्क्रीन मेरे सामने रहे। इसको मैं 150 पे कर लेता हूँ। और देखिए ये मेरी बिल्कुल सामने है। मैं इसकी फ़र्स्ट लाइन छोड़ देता हूँ ताकि अगर मुझे इसकी हेडिंग वगैरह लगानी पड़ गई, बल्कि मैं इसकी हेडिंग लगा लेता हूँ। मेरे पास हेडिंग क्या है कि मैंने एक गवर्नमेंट स्कूल का रिज़ल्ट तैयार करना है, जमात शशम का। तो मैं उसके लिए आसान है बिल्कुल, नतीजा बराए जमात शशम इम्तिहान शशमाही साल 2018 ईस्वी और गवर्नमेंट हाई स्कूल, आप कोई भी लिख लें, अलिफ बा जी यहाँ लिख लें। यहाँ आके आप इसके लिए टेबल इंसर्ट करें और उस टेबल के अंदर फिर आप जो है ना अपना नतीजा इंसर्ट करें। बड़ा आसान है। मैं इंसर्ट में जाऊँगा और यहाँ से मैंने टेबल पे क्लिक किया। उसके बाद मुझे फ़िलहाल इसकी 2 रोज़ चाहिए और मुझे इसमें 4 कॉलम चाहिए। अब उसके बाद मैं जो है ना इसको ओके करता हूँ तो मेरे पास ये आ गया है। मैं चाहता हूँ कि इसको मैं थोड़ा सा आगे कर लूँ ताकि मुझे नज़र आए। तो मैंने इसके हैंडल को पकड़ कर थोड़ा सा अंदर कर दिया है यहाँ पे, और यहाँ से भी मैं इसको ले आया हूँ। यहाँ से ज़्यादा लेके आना है ताकि मुझे यहाँ से मज़ीद काम करना है इस पर। तो इन हैंडल्स को पकड़ पकड़ के मैं मज़ीद करीब करता जाऊँगा ताकि जब ये आगे बढ़ेगा तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आपने देखा कि मेरे पास ये एक टेबल मौजूद है। मैं अब इस टेबल का सबसे पहले ये जो इसकी लाइनें हैं, बॉर्डर है, ये प्रिंटेबल बॉर्डर नहीं है, तो इसके बॉर्डर को प्रिंटेबल बनाने के लिए इसमें मज़ीद इसकी विड्थ जो है उसको मैं बढ़ाऊँगा ताकि ये ठीक हो जाए। तो उसके लिए मैं पूरे टेबल को सिलेक्ट करता हूँ। उसका एक तरीका तो है कि आप पूरे इसको सेलेक्ट करें, और दूसरा ये कि आप यहाँ कर्सर रखें, शिफ्ट की प्रेस करें और एंड वाले में कर्सर रख के प्रेस करें, खुद ब खुद सेलेक्ट हो गया। अब राइट क्लिक करके नीचे आ जाएँ और आप इसके फॉर्मेट में चले जाएँ। फॉर्मेट में ऊपर जो सेल का कलर है उसको आप छोड़ दें। बॉर्डर वाले कलर को मैं इसका कलर जो है ना ब्लू रख लेता हूँ। ये ब्लू हो गया। स्टाइल जो है ना मैं इसका ये जो मुकम्मल लाइन है वो रख लेता हूँ, और 1 पॉइंट में इसको छोड़ देता हूँ। और ये राइट अलाइनमेंट है इसकी, इस वक्त राइट से चल रहा है ये। अब इसको मैं छोड़ देता हूँ। अब इसको मैंने ओके कर दिया। आपने देखा मेरा पूरा टेबल सेलेक्ट हो चुका है। अब मैं इसको, चूंकि इसमें जो अपनी ज़रूरियात हैं वो ऐड करता हूँ। सबसे पहले मुझे तालिब इल्म का नाम लिखना है। तो तालिब इल्म का नाम, आगे जो उसकी बुक्स हैं उन बुक्स के अंदर फिर उसके जो है ना जो मार्क्स हैं वो आते जाएंगे। पहली बुक में उसकी इस्लामियात लिख लेता हूँ। क्या है, इस्लामियात आ गई इसके लिए। दूसरी बुक में इसकी बिलफर्स मुतालिया पाकिस्तान लिख लेता हूँ। और जिसकी तीसरी बुक है वो मैं रियाजी लिख लेता हूँ। अब इसके आगे मुझे मज़ीद बुक लिखनी है लेकिन आगे मेरे पास जगह नहीं है, तो मैं ऐसा करता हूँ, फ़िलहाल मैं टेबल को एडजस्ट करता हूँ। यहाँ से पकड़ के मैंने इसको यहाँ ला दिया, काफ़ी है। यहाँ से पकड़ के मैंने इसको यहाँ लाया, काफ़ी है। यहाँ से पकड़ के मैं इसको यहाँ ले आया, काफ़ी है। अब यहाँ पर मुझे एक एक मज़ीद टेबल चाहिए, एक मज़ीद कॉलम चाहिए। राइट क्लिक पे गया मैं, राइट पे क्लिक किया और इसके मैं फॉर्मेट में चला गया। अल्लाह, फॉर्मेट नहीं, लेआउट में चला गया। और लेआउट में जाके मुझे देखो ये रॉ रॉ नहीं, मुझे कॉलम चाहिए और आफ्टर चाहिए, इस कॉलम के बाद चाहिए मुझे। तो मैं आफ्टर पे क्लिक करूंगा, यहाँ से कॉलम करूंगा, यहाँ से आफ्टर करूंगा और इसको मैं इंसर्ट करूंगा। देखिए मेरे पास एक और कॉलम आ गया, लेकिन कॉलम मेरा दूर चला गया है। मैं कॉलम को वापस लेके आता हूँ अपने। ये मेरा कॉलम वापस आ गया है। ये आप देख रहे हैं मैंने एक कॉलम लगा दिया इसके साथ। ये मेरा रियाजी का कॉलम था। यहाँ मैं इसको जो है ना अंग्रेजी लगा देता हूँ। ये मेरे पास कॉलम बन गए हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ। मेरा जो टेबल है इस वक्त सेंटर में नहीं है, मैं चाहता हूँ मेरा टेबल सेंटर में चला जाए। तो मैं ऐसा करता हूँ, पूरे टेबल को एक बार फिर सेलेक्ट करता हूँ।
رائٹ کلک کر کے میں اس کے فارمیٹ میں چلا جاتا ہوں، یہاں سے الائنمنٹ سے میں اس کو سینٹرڈ کر لیتا ہوں اور میں کرتا ہوں اس کو اوکے. پورا ٹیبل میرا سینٹر میں چلا گیا ہے. اس کو بھی میں سینٹر کر دیتا ہوں. اب میرے پاس پورا کچھ سینٹر میں آ گیا ہے. اب میں اس کی تھوڑا سا زوم بڑھا دیتا ہوں تاکہ مجھے یہ جو سامنے والی چیزیں ہیں یہ نظر آتی رہیں. یہ دیکھو میرے بالکل سامنے آ گیا ہے، یہ دیکھیں بالکل. اب یہ جو اس کی اندر لکھائی ہے یہ بیچ میں اس کو سینٹر میں کرنا ہے، تو یہ بھی آسان ہے. آپ اس کو پورے ٹیبل کو ایک بار سلیکٹ کریں اور یہاں سے آ کر آپ اس کو اوکے کر لیں. اس کو آپ بولڈ بھی کر لیں یہیں سے. یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہو گیا ایسے ہی. یہ سارا کچھ جو کٹا کٹا نظر آ لیکن ہے یہ ٹھیک، اس کا مسئلہ کوئی بھی نہیں ہے. اب آپ اس میں جو ہے نا طالب علموں کے نام، ان کے مارکس آپ ایڈ کرتے جائیں. پہلا طالب علم بالفرض میرے پاس محمد کاشف ہے، اس کے اسلامیات میں بالفرض 100 میں سے 70 نمبر ہیں اس کے میرے پاس 100 میں سے. اگلا طالب اور مطالعہ پاکستان میں اس کے 78 ہیں. ریاضی میں اس نے اچھا کیا ہے تو 90 کر گیا. انگریزی کے اندر ظاہر ہے تھوڑی کمزوری آج کل، تو وہ مشکل سے 45 نمبر لے سکتا. اب دیکھیں یہاں پہ میں پہنچا ہوا ہوں. اب یہاں پر جو ہی میں ٹیب کا بٹن پریس کروں گا خود بخود نئی را آ جائے گی. یہ دیکھیں صرف میں نے ٹیب پریس کیا ہے. اب آپ بڑھاتے جائیں اس کو، لائیں آگے آئیں آگے آئیں. آپ پھر ٹیب پریس کریں خود بخود. تو آپ ٹیب پریس کرتے جائیں گے اور آپ کے خود بخود جو ہے نا کالم آپ کا بڑھتا جائے گا. آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، آپ کے جو ہے نا خود بخود یہ بڑھ رہے ہیں. اب آپ کے پاس جو بچے تھے وہ کم تھے اور آپ نے لائنیں زیادہ لگا دیں. اب آپ ان 2 لائنوں سے پریشان ہیں کہ ان کے ساتھ کیا کریں. یہ جو 2 لائن ہیں آپ کی بالفرض، یہاں کاشف بھی آ گیا، یہاں پر آپ کا بالفرض سہیل نام کا انگلش سے ہے، یہاں سہیل آ گیا آپ کے پاس، یہاں آپ کے پاس ندیم آ گیا ہے، یہاں آپ کے پاس عدنان آ گیا ہے. یہ 2 لائنیں آپ کے پاس فارغ ہیں. آپ سے یہ غلطی سے زیادہ ہو گئی. اب ان کا کیا کریں؟ ایزی ہے، آپ ان کو یہاں کلک کریں اور پورے دونوں لائنیں اپنے کالم سمیت سلیکٹ کر لیں. آپ نے رائٹ کلک پہ آئیں، لے آؤٹ میں چلے جائیں. اب کیا کرنا ہے؟ یہ را سلیکٹڈ ہے نا، آپ نے ان کو ڈیلیٹ کرنا ہے. ہم نے دیکھا خود بخود آپ کی راز اڑ گئی، اب کوئی پریشانی نہیں ہوئی. تو یہ طریقہ ہے کہ آپ ایزیلی اپنے ٹیبل کو فارمیٹ کر سکتے ہیں. اب آپ نے یہ سوچا کہ بالفرض آپ کا جو یہ والا کالم ہے، یہ جو سیل آپ کا چل رہا ہے، یہ جو سیل چل رہا ہے، اس سیل کا جو کلر ہے وہ اور ہونا چاہیے. تو میں ٹرائی کرتا ہوں، یہ بھی آ جائے گا. ہم نے دیکھا یہاں پہ یہ اس کا کوئی کلر نہیں ہے. میں اس کا کلر جو ہے نا یلو کر دیتا ہوں. پورا جو میرا کالم ہے وہ یلو ہو گیا ہے. تو میں یہاں نام بڑھاتا جاتا ہوں، کرتا جاتا ہوں. میرے لیے کوئی مشکل نہیں اس کے اندر. ہم نے دیکھا کہ آپ ایزیلی بغیر کسی پریشانی کے آپ سارا کچھ کر سکتے ہیں، لہٰذا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، دیکھیں اس میں. اس کے علاوہ اگر اس ویڈیو میں یا کسی بھی چیز کی کوئی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو تو آپ بلا جھجک اپنے کمنٹس کے اندر اس کو کمنٹ کر سکتے ہیں. کوشش کروں گا کہ اللہ پاک نے جو میرے ذہن میں دیا ہے، مجھے جو علم دیا ہے، میں وہ آپ لوگوں تک پہنچا سکوں. اور ساتھ ساتھ آپ اپنا جو میرا چینل ہے اس کو سبسکرائب کیجیے اور دوستوں تک بھی اس بات کو پہنچائیے کہ ہم اردو کو آگے بڑھائیں اور اردو کے اندر ہی اپنی جو اس کو بڑھا سکیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.